बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बड़ी और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि इसराइल ने ईरान पर हमला कर दिया है और इसकी तस्दीक खुद इसराइल के वज़ीर दिफा ने कर दी है। बहुत बड़ा हमला किया गया है। इसराइल ये कह रहा है कि हमने महदूद पैमाने पर ईरान को टारगेट किया है। अब इसका मतलब क्या है कि ईरान को महदूद पैमाने पर टारगेट करने का मकसद ये नज़र आता है कि हमारे ऊपर कोई बड़ी कार्रवाई ना की जाए, महदूद पैमाने पर ये कह रहे हैं। और साथ ये भी कहा है कि ये प्रीएम्प्ट किया है हमने। प्रीएम्प्ट ये कि हमने इससे पहले कि ईरान कुछ करता हमने हमला कर दिया है। ये प्रीएम्प्ट का लफ्ज़ शुरू हुआ था अमेरिका ने जब हमले किए थे और उन्होंने कहा जी प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स हैं कि इससे पहले कि हम पर कुछ हो हमने हमला कर दिया। तो एक नई टर्म थी ताकि कोई ये ना कहे कि जी आपने पहल की थी, पहल नहीं की, हम पर होने वाला था इसलिए हमने कर दिया। तो इसको प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक का नाम दिया कि हमने प्रीएम्प्ट कर लिया, हमें पता लग गया आप हमला करने लगे इसलिए हमने हमला कर दिया। तो ये एक जवाज़ इसलिए निकाला जाता है कि जी देखिए ये नहीं कि हमने जारियत की है, हमने पहल की है, हम पर तो होने वाला था। तो इसमें दो बातें अहम है, एक तो प्रीएम्प्टिव का और दूसरा ये कि ये महदूद पैमाने पर है। महदूद पैमाने का करने का मतलब ये कि जंग हम बहुत ज़्यादा तवील नहीं चाहते, हमने महदूद पैमाने पर कर दिया है और हमने जो कैपेबिलिटी थी जहाँ से हम पर हमला हो सकता था हमने उसको ख़त्म कर दिया। ये इसके मकसद होते हैं। अब आप ये देखिए कि आगे क्या होगा। ये तो काफ़ी दिनों से नज़र आ रहा था कि ये होना ही होना है, क्योंकि ख़ास तौर पर अगर हम पिछले 24 घंटों की डेवलपमेंट्स देखें तो बरतानिया हो, दीगर कुछ ममालिक हों जो अमेरिका के बहुत करीबी ममालिक हैं, उन्होंने अपने शहरियों को निकालना शुरू कर दिया था। यानी कुछ तो ममालिक ऐसे हैं जिन्होंने ईरान से कह दिया अपने शहरियों को कि जी आ जाएँ, वहाँ ना रहें बिला ज़रूरत। इसके अलावा अमेरिका और दीगर जो बहुत करीबी मुल्क हैं, उन्होंने तो जो हमसाया मुल्क हैं ईरान के, जिनको टारगेट किया जा सकता है, जहां पर अमेरिकन बेसिस हैं या जहां से हो सकता है कि हमले के लिए जगह इस्तेमाल हो, और फिर ईरान जवाब में उन जगहों को टारगेट करे जो कि हैं तो इस्लामी ममालिक। मिसाल के तौर पर कतर है। इससे पहले आपने देखा कि इसी तरह की जंग में, जो पिछली जंग थी, उसमें ईरान ने कतर में अमेरिकन अड्डों को भी निशाना बनाया था और उस पर कतर नाराज़ हो गया था और ईरान ने उस पर माजरत की थी कि जी हमारा मकसद आप पर हमला नहीं था, लेकिन हम पर हमले हो रहे थे तो हमने उसका जवाब दिया है और कोशिश ये है कि जी हम अमेरिकन बेसिस को निशाना बनाएं। अब क्या होगा, ये बड़ा सवाल है। देखिए, एक बात तो वाज़ेह है कि जब भी हमने देखा है कि इस तरह का हमला किया गया, बरह रास्त ईरान के ऊपर, ईरान के अंदर हमले किए गए हैं, तो ईरान ने उसका जवाब दिया है। कुछ हमले तो और तरह के थे। मिसाल के तौर पर यह कि किसी एम्बेसी में, किसी और मुल्क में हमला हो गया और जिसको इसराइली अमेरिका हाई वैल्यू टारगेट कहते हैं, इनके कोई बड़े जनरल थे, पासदार इनकलाब के थे, उनको टारगेट किया गया, तो उसका जवाब और तरह दिया गया था, लेकिन दिया फिर भी गया था और मिसाइल भी चलाए गए थे। ज़्यादातर प्रॉक्सी चल रही है, दिहाइयों से चल रही है मुख्तलिफ शहर मालिक में, शाम से लेकर दीगर कई मालिक हैं, जहाँ पर एक तरफ अमेरिका इसराइल किसी को सपोर्ट कर रहे होते हैं, दूसरी तरफ ईरान किसी ग्रोह को सपोर्ट कर रहा होता था। लेकिन अब वो मामला ख़त्म हो चुका है एक तरह से। तो अब वहाँ प्रॉक्सी से ज़्यादा ये है कि अब बरह रास्त अब जंग का सिलसिला चल रहा है। ईरान से डिमांड्स क्या है? ईरान से डिमांड्स दो हैं मेनली। एक तो न्यूक्लियर प्रोग्राम ख़त्म करने की है कि जी आप अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम ख़त्म कर दें। दूसरी है अपना मिसाइल प्रोग्राम भी ख़त्म कर दें। अब अभी हाल ही में डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका में अपने मुल्क में खड़े होकर ये बात की कि हमें ईरान को रोकना होगा, उनके मिसाइल प्रोग्राम को रोकना होगा। उसकी वजह यह है कि उनके मिसाइल अमेरिका तक पहुंच सकते हैं। ऐसी सलाहियत ईरान हासिल कर रहा है कि अमेरिका तक, आज इसराइल तक पहुंच रहे हैं, ऐसे मिसाइल उन्होंने बना लिए हैं, अब अमेरिका तक पहुंच सकते हैं। वो अपनी कौम को भी इस पर डरा रहे थे, क्योंकि पिछली दफ़ा जब ये हुआ कि इसराइल ने अटैक किया था तो ईरान ने ऐसा भरपूर जवाब दिया था, इतने मिसाइल फायर किए थे कि सब दंग रह गए थे। और इसराइल का दिफाई निज़ाम आयरन डोम ऑब्जेक्टिव हो जाता है, फ़ज़ा में ही मिसाइल को या रॉकेट्स को तबाह कर देता है, वो पूरी तरह काम नहीं कर सका। दुनिया का महंगा तरीन निज़ाम, जिस पर ट्रंप ने तो इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू को ताना भी दिया था कि तुम आयरन डोम करते हो, ये तुम्हारा नहीं है, ये हमने ही दिया हुआ है। तो बहरहाल वो आयरन डोम भी उस तरह काम नहीं कर रहा था। आखिरकार फिर अमेरिका को बीच में कूदना पड़ा और उनके वही B-52 स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के जहाज़ आए जो नज़र ही नहीं आते या रडार में नहीं आ सकते। तो अब उनके ज़रिए न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को निशाना बनाया गया और उसके बाद अमेरिका ने कहा जी हमने अपना टारगेट अचीव कर लिया है। अब सवाल यह है, जब टारगेट अचीव कर लिया था कि जी हमने ईरान को पीछे धकेल दिया, उनकी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी ख़त्म कर दी है, तो फिर दोबारा हम लोगों की क्या ज़रूरत थी?
تو پہلی چیز وہ کہتے ہیں جی ایران اپنا پورا پروگرام ختم کر دے. ایران یہ کہتا ہے کہ ہم نیوکلیر بم حرام سمجھتے ہیں, ہم نے یہ اپنے لیے تیار کرنا ہے نیوکلیر فیسلٹی کو سویلین پرپس کے لیے. باقی ممالک کے پاس ہے تو ہمارے پاس بھی ہونی چاہیے. تو یہ وہ کہتے ہیں جی ہمارا حق ہے. اب اسرائیل کے پاس بھی, امریکہ کے پاس بھی ہے, لیکن وہ اس پر تھوڑا بہت نیگوشیٹ کرنے کی بات کرتے ہیں کہ اچھا جی کہیں نہ کہیں اشارے دے نیگوسیشنز میں, اچھا اس کا کچھ حل نکال لیتے ہیں, کسی طرح سے نگرانی میں دے دیتے ہیں. یہ پہلے بھی ہو چکا, مذاکرات ناکام ہوئے. لیکن جس پر وہ تیار نہیں ہے کسی بھی صورت میں وہ ہے ان کا میزائل پروگرام. اس پر تو بات بھی اس طرح سے نہیں کرتے, مطلب بات چیت ہوتی ہے آپ سامنے بیٹھ کر, لیکن وہ اس کو ختم کرنے کو یا پیچھے کرنے کو, کم کرنے کو تیار ہی نہیں ہے. کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جب بھی ہم پر حملہ ہوگا تو ہم تو کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. پہلے ہی فضائیہ نہیں ہے ہمارے پاس, اوپر سے آ کے جناب جہاز آ کر بم گراتے رہتے ہیں, ہمارے پاس کوئی فضائیہ نہیں ہے کہ ہم اس کا مقابلہ کر سکیں. ابھی حال ہی میں انہوں نے چین کے ساتھ, خاص طور پہ روس کے ساتھ کچھ دفاعی معاہدے کیے ہیں جن میں ایسے اینٹی ایئر کرافٹ اسلحہ وہ لے رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ چلیں کچھ طیاروں کو نشانہ بنایا جا سکے, اسی طرح سے آگے چل کر کچھ معاہدے کر سکیں. لیکن ان کی کوئی فضائیہ نہیں رہی دہائیوں سے پابندیوں کی وجہ سے ایران کی. تو ان کے پاس تو میزائل ہے کہ اب اسرائیل نے حملہ کیا تو وہ میزائل ہی چلائیں گے کہ اسرائیل تک جواب تو دیں. کیونکہ پچھلی دفعہ بھی یہ ہوا تھا, اگر اسرائیل کو جواب نہ دیا جاتا ایران کی طرف سے کچھ بھی, تو وہی حال ہونا تھا جو فلسطین کا حال آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ بیچارے نہتے ہیں, کچھ بھی نہیں کر سکتے. جتنی مرضی بمباری کرتے چلے جاؤ, نسل کشی کر دو, ختم کر دو, پورا علاقہ سارا منہدم کر دو, کوئی بلڈنگ نہ چھوڑو, کہیں بھی کیمپس پہ بھی حملے کر دو. تو اس طرح تو ایران کا جب دفاع ہی نہیں ہوگا تو کیا بچے گا. اور ایران کی بات درست بھی لگی, کیونکہ انہوں نے جب میزائل فائر کیے تو اسرائیلیوں کی ہلاکتیں ہوئیں, وہاں تک پہنچے, ان کا بڑا نقصان ہوا, اور ایک مت تھی کہ جی ہاں کچھ بھی نہیں آ سکتا, وہ ساری ٹوٹ گئی. تو اب وہ اس سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. اچھا, امریکہ پہلے ہی اپنے بحری بیڑے اور جدید ترین طیارے وہ علاقے میں پہنچا چکا, اور نظر آ رہا تھا کہ آج تک, اس پر ہم نے بات بھی کی تھی, آج تک امریکہ نے اتنی بڑی تعداد میں اپنا ڈیفنس سسٹم اور اپنا اٹیکنگ سسٹم لانچ ہی نہیں کیا. یعنی اتنے طیارے سمجھیں آدھی اپنی فورس امریکہ نے, ایئر فورس وغیرہ اس طرح کی چیزیں, وہ یہاں پر لگا دی ہوئی ہیں یہ ایران کے ارد گرد طیاروں کی صورت میں. جبکہ برطانیہ نے کہا جی ہم تو نہیں ساتھ دیں گے, اس طرح کئی اور ممالک نے کہا. تو کبھی ایسا نہیں ہوا تاریخ میں کہ امریکہ نے اتنی بڑی موومنٹ کی ہو جس پر ملینز آف ڈالرز, ملینز اینڈ ملینز آف ڈالرز, کروڑ ڈالر روزانہ لگ رہے ہوں, روزانہ. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہوتی کہ ایسے ایسے جہاز ہیں, بحری جہاز جو ہزاروں لوگ جس پر ہوتے ہیں, اور جس پہ ایئر کرافٹ بھی جس سے اڑ کر اٹیک کر سکتا ہے سمندر میں, تو ان کو ایکٹیو کرنا, تو ایسی اتنی خرچہ کر رہا تھا وہ. تو کبھی یہ نہیں ہوا کہ اتنی زیادہ اس نے موومنٹ کی ہو دفاعی یا اٹیکنگ کے لیے, اور کبھی اٹیک نہ کیا ہو. تو لہٰذا اب یہ ہو گیا ہے, اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جنگ کتنی طویل ہوتی ہے. کیا جب ایران اس کا جواب دیتا ہے, وہ بھی کہتا ہے جی محدود پیمانے پر ہم نے جواب دے دیا ہے, اور بات ختم ہو جاتی ہے. کیونکہ ابھی یہ اسیسمنٹ, یہ تجزیہ کی جا سکتی ہے کہ جنگ میں پہلی گولی جب چل جاتی ہے پھر کوئی اندازہ نہیں ہوتا کہ کیا بنے گا, آخری گولی کب چلے گی, کیا ہوگا. تو ابھی یہ ہے کہ بظاہر لگتا ہے کہ شاید یہ محدود پیمانے پر ہی رہے, آ جا کر پھر کہیں نہ کہیں کوئی کام رک جائے. ورنہ یہ جنگ تو جنگ ہے, اور جنگ پھیل بھی سکتی ہے, اور اس کے اثرات ظاہر ہے کہ پاکستان پر تو بہت زیادہ نیگیٹو ہوں گے. پہلے بھی خیال نہیں تھا کہ اتنے دن تک ایران مقابلہ کر سکے گا, انہوں نے کئی دن تک کیا. کبھی بھی امریکہ یا اسرائیل ایران میں فوجیں تو نہیں اتارنے والے, اور رجیم چینج کی انہوں نے کوشش کی وہاں پر, وہ بھی نہیں ہو سکا. تو اب یہ اٹیک جس کے بارے میں اسرائیل بھی یہ کلیم کرتا ہے جی امریکہ اور اسرائیل ہم نے مل کر کیا ہے. تو ابھی خود اسرائیل نے یہ کہہ لیں کہ اسٹیٹمنٹ دی ہے تاکہ یہ کہ جی امریکن انٹرسٹ کو نقصان پہنچائیں, یہ حملہ تو ہماری طرف سے ہے, تو امریکہ نے کہا ہوگا جی آپ آگے ہوں, ابھی ہماری ضرورت نہیں ہے, تو اس وجہ سے کہ جی ہم نے تو کیا ہی نہیں ہے, تو اسرائیل نے کیا. لیکن بہرحال یہ دونوں کا جوائنٹ آپریشن ہے, اب رد عمل بھی ہوگا, اور دیکھتے ہیں پھر آگے کیا ہوتا ہے. انشاءاللہ اس پر آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے. اللہ حافظ.